बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें और तज़कियों के साथ। नाज़रीन, पहली दफ़ा 78 साल तारीख में देखा है कि 26वीं तरमीम आई, 27वीं तरमीम आई और आकर कबूल भी होगी, आने जा रही है। लेकिन हैरत वाली बात है, ताज्जुब वाली बात है कि जिन सियासी जमातों की हुकूमत है, मेरी मुराद अवाम की हुकूमत नहीं, जिन सियासी जमातों की हुकूमत है, यानी कि मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM और दीगर जमातों की, वो इस आईनी तरमीम के लिए मुतहर्रिक ही नहीं नजर आ रहे। कहीं उनकी एक्टिविटी नजर ही नहीं आ रही। ऐसा लग रहा है कि कोई आएगा और कान में कहेगा, ये लो बेटे, ये है 27वीं तरमीम और इसे मंजूर करो। इसके लिए हुकूमत के लोगों से मुख्तलिफ बात हुई। उन्होंने कहा, हम आपको क्या बताएं, हमें खुद नहीं पता। दूसरी तरफ 78 साल तारीख में पहली दफा हुआ, पहली दफा एक सूबे का वजीर आला, एक सूबा क्या, 4 सूबे हैं, चारों में से एक सूबा है, उसका नाम खैबर पख्तूनख्वा है, जहां दहशतगर्दी बहुत ज्यादा, जहां कुर्बानियां लोगों ने बहुत ज्यादा की, जहां स्ट्रगल बहुत ज्यादा की। सुहेल अफरीदी तारीख में पहली दफा एक सूबे का वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपनी पार्टी के चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात 5वीं दफा करने जाता है और उसे एक SH और चंद पुलिस वाले रोक लेते हैं। माजी में मोहतरम नवाज शरीफ साहब गिरफ्तार रहे, जेल में रहे और मुलाकातों को एक तांता बंदा होता था। खाने पीने की मौजें, गुफ्तगू, गपे शपे, सुनाओ मौसम क्या हाल है, बाहर क्या हाल है, मजाक भी, लतीफे भी। ये मैं जेल की बात कर रहा हूं, मैं गेस्ट हाउस की नहीं बात कर रहा। लेकिन नाज़रीन, हैरत है कि 26वीं आईनी तरमीम मोहतरम मुस्लिम लीग नून की हुकूमत लाई, 27वीं तरमीम आने को है। इस 27वीं तरमीम में हैरत है कि वो पार्टी जिसका वजीर आजम है, यानी कि मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ, ना उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना उन्होंने इस सिलसिले में आसफ अली जरदारी से जाके मुलाकात की, ना मौलाना फजलुर रहमान से, ना दीगर सियासी जमातों से की। वो इस बज़ाहिर जो उनकी जमात और मुस्लिम पीपल्स पार्टी ला रही है, उनकी लीडरशिप इस 18वीं तरमीम में उनका किरदार मेहमान अदाकार वाला है। नाज़रीन, इस पे एक वाकया सुनाता हूं सुहेल अफरीदी की। गुज़श्ता रोज जो शोले बयानी थी, जो तेजी के साथ उन्होंने बॉलिंग की, बाउंसर पर बाउंसर मारा, बैट्समैन को विकेट पे टिकने दिया, यानी कि हुक्मरानों को, और जिस तरह तेज धार उन्होंने बैटिंग की, हर गेंद पर चौके छक्के। डयाला जेल के बाहर जो आज गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने कहा कि हमने अपनी फैमिली की लाशें उठाई हैं, हमें डराओ मत, शहीद होने वाले फौजी भी हमारे हैं, और कलेक्टेड डैमेज में अगर 21 लोग शहीद होंगे तो सवाल तो उठेगा। लेकिन नाज़रीन, इमरान खान के एक मुजाहिद थे, मुजाहिद से मुराद उनकी तरीके इंसाफ फेडरेशन के सदर थे, उन्हें वजीर आला बना दिया, वो मुतहर्रिक है। लेकिन 27वीं तरमीम जिसमें मुल्क में 1973 के आइन का सत्यानाश हो जाएगा, सबसे ज्यादा उस चीज में डैमेज होगी तो जमहूरियत होगी, इंसानी हकूक पामाल होंगे। अभी उसका हतमी मसवदा नहीं आया, क्योंकि हतमी मसवदा तो हुक्मरानों को नहीं पता, और खुद उरफान शेख है गालबन, वो बड़े पीपल्स मुस्लिम लीग नून सीनियर, वो वजीर है, वो कहते मुझे नहीं पता। लेकिन नवाज शरीफ, हमारा ख्याल था कि 27वीं तरमीम से पहले वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कि हमने ये मुल्की मुफाद में किया। लेकिन 27वीं तरमीम में ए को कुछ मिल रहा है, बी को कुछ मिल रहा है, सी को कुछ मिल रहा है, लेकिन अगर नहीं महरूम है तो इसके फवायद से पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम, इस 27वीं तरमीम में यह नहीं है कि तमाम बेरोजगार नौजवानों को रोजगार दिया जाएगा, किसान को जिंदा रहने के लिए सस्ती खाद दी जाएगी, जब वो फसल लगा लेगी गंदम बेहतर कीमत पर खरीदेगा, मजदूर की इतनी उजरत होगी कि वो फाकों की बजाय अपने बच्चों को 2 वक्त का खाना खिला दे, अस्पतालों में बीमार ला दे।
لیکن پورا میڈیا، پوری حکومت، پورے لگڑ بگڑ چمچے کرچے، لگڑ بگڑ چمچے کرچے اس کی فوائد بیان کر رہے ہیں، لیکن ان عقل کے اندھوں نے خود بھی شاید یہ 27ویں آئینی ترمیم نے پڑھی، واٹس ایپ آتا اور لے دے کے دے دے۔ بہتر تو یہ ہوتا کہ نواز شریف جس انہوں نے آواز لگائی تھی کہ ووٹ کو عزت دو، وہ اس پہ پریس کانفرنس کرتے کہ 27ویں ترمیم میں یہ ہوگا کہ آئندہ انصاف لینے کے لیے عدالتیں مکمل جج بااختیار ہوں گے، کوئی سیاسی یا کوئی غیر نادر ہماری قوتیں ججوں پر حاوی نہیں ہوگی، بیوروکریسی اور سرکاری افسران آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں گے عوام کی بہتری کے لیے۔ لیکن حیرت ہے 27ویں ترمیم کا جس کا ہر طرف چرچا ہے، بلکہ عوام کا صرف اور صرف خرچہ ہے، اس کے لیے 27ویں ترمیم میں ایک چیز نہیں آئی کہ غریب کا علاج ہوگا۔ ٹریفک وارڈن ہے، کلرک ہے، سرکاری ملازم ہیں جو نچلے طبقے کے ہیں، میں غریب آدمیوں کی بات کروں، یہ جو گریڈ 21-22 کے ان کو چھوڑ دے، ان کے لیے تو سب اچھا ہے، آؤ کھاؤ لٹو پھٹو کھٹو تے نٹھو، دیانتدار لوگ بھی ہوں گے۔ لیکن اس میں آپ کو ریڑھی بان کے لیے، دکاندار کے لیے، چھوٹے تاجروں کے لیے، چھوٹے صنعت کاروں کے لیے، چھوٹے کسانوں کے لیے، ڈاکٹروں کے لیے، انجینئروں کے لیے، آئی ٹی کا زمانہ ہے، ان میں کسی کے لیے کوئی بھی ٹریکشن نہیں، لاکھوں کی تعداد میں ہر ماہ برین ڈرین ہو رہا، ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ لیکن یہ جی آئینی عدالت ہوگی، آئینی عدالت میں 9 جج صاحبان ہوں گے، سپریم کورٹ ختم ہوگی، چیف جسٹس آف سپریم کورٹ پاکستان وہ غیر ضروری ہو جائیں گے۔ 27ویں ترمیم میں نواز شریف صاحب کو عوام کہہ رہی ہے، جنہوں نے ووٹ نہیں دیا، مان لیا نون لیگ کو نہیں دیا، وہ فارم 47 سے ہی آئے، لیکن نواز شریف کو چاہیے کہ آئے سارے میڈیا کو بنایا، اپنے لگڑ بگڑ چمچے خرچوں کو نہیں، وہ تو واٹس ایپ آتے ہیں تو دڑ دڑ دے دڑا دڑ دڑ بیانات بھی ان کو میڈیا بھی کوریج کرتا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب آئے، عمران خان کو آپ مائنس نہیں کر پائے، اور یہ آپ کے قریبی دوست کو، آپ کے وزراء بھی آپ کو مل نہیں سکتے، ایسی کیا مجبوری ہے؟ حکومت کیوں اتنی ضروری ہے؟ اگر چوری کا مینڈیٹ لے کر ہی حکومت آنی ہے، اور سیاسی سٹرگل جتنی آپ نے تھوڑی کی یا زیادہ کی، ایک سیاسی جماعت تو آپ ہیں، 97 میں 2/3 میجورٹی تھی، تو میاں صاحب کیا ایسی مجبوری ہو گئی کہ اپنے جمہوریت کو ہی ایسے کنویں میں پھینک دیا جس کی اب آواز بھی باہر نہیں آ رہی؟ کمال ہے آپ کی۔ ویسے حکومتی جماعتیں 27ویں آئینی ترمیم درد نہیں ہے، اس کے منظور ہونا یقینی بنایا جاتا ہے، جب تک حتمی آئے گی بتائیں گے۔ ناظرین، دوسری طرف آرٹیکل 243 کی بہت باتیں ہو رہی ہیں۔ آرٹیکل 243 میں کسی کو اختیارات دے دیں، کسی سے لے لیں، کیا اس میں عوام کو تعلیم مفت مل جائے گی؟ صحت کا علاج ہو جائے گا؟ مجھے صرف یہ بتائیں۔ غریب کو روزگار مل جائے گا؟ جو 90% لوگ بنیادی حقوقوں سے محروم ہیں، ایک چیز انہیں بتا دیں، آپ نے آئینی جج بلا دیا، 9 جج صاحبان پر آئینی جج بن گئے، موجے بھی کریں گے، لیکن اس میں عوام کا کیا فائدہ ہے؟ اب آئینی ترمیم پر امین نیازی صاحب نے ایک ٹاک شو میں کیا کہا، اب ان کی زبانی سنیں۔ بیسٹ ہے سر، آپ کے خیال میں اس ترمیم کی کیا ضرورت ہے اور یہ ٹائم فریم کیوں چنا گیا؟ کیونکہ میں اس سے متفق نہیں ہوں اس ٹائم فریم۔ دیکھیں 8 فروری کا الیکشن اس کی بجائے 8 فروری کا الیکشن جس کردار نے چوری کی ہے، جس کا جو رول ہے وہ نوازنے کا ٹائم ہے۔ پہلے ایک سٹیج میں نوازا گیا، اب دوبارہ سے نوازا جا رہا ہے۔ دیکھیں کس سے متعلق ہے؟ الیکشن کمیشن سے متعلق ہے۔ کیا اس وقت آپ کے حالات ہیں؟ دیکھیں لیجسلیشن بالکل اسمبلی کا رائٹ ہوتا ہے، سمجھ آتی ہے، عوامی نمائندے تھوڑا سا بتا سکتے ہیں کیا کیا چیزیں سادہ سے لفظوں میں جو سمجھ آ جائے؟ سب دیکھیں سارا پہلے آئینی بینچ کس لیے بنایا گیا؟ اب آئینی عدالت کا تصور ہے۔
उससे एक स्टेप अभी, जबकि 26वीं आईनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट में सब जुडिस है, उसका फेट अभी डिसाइड होना है, उस पर बहस चल रही है, उसको और फर्दर कवर देने के लिए एक स्टेप आगे जा रहे हैं। आईनी अदालत बना लो, आईनी अदालत, हाई कोर्ट के जजेस का तबादला करने कि जजेस को और डराया जाए कि आप इस सिस्टम में अगर आपने रहना है तो आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा। बेसिकली ये सिंपल सी बात है, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। ये जो जबर का निजाम है उसको तवालत देने के लिए करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना कोई मजाक नहीं होता। आप एक 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है जो कि बड़ी मेहनत के बाद बना। पाकिस्तान की अगर कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री उठा के देख लें, बड़ी ही देर बाद हमें एक स्टेबल डॉक्यूमेंट मिला था। आज हम उस स्टेबल डॉक्यूमेंट को इस तरह से ट्रीट कर रहे हैं कि जैसे वो कोई एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है, जिसका जो दिल चाह रहा है अपनी मर्जी की चीज कर रहा है कि मेरा टेन्योर इतना कर दो, जज की रिटायरमेंट एज इतना कर दो। भाई ऐसे मामला थोड़ी चलते हैं। ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान की असल इश्यूज क्या है, पाकिस्तान का कोर इस वक्त हिल रहा है, गरीब तर हो रहा है, अवाम डिप्राइव्ड है। ख्याल में इसके पर्पस क्या है इस वक्त? आपने कहा कि 8 फरवरी के इलेक्शन की जो है ना वो सिचुएशन को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान पीटीआई पाकिस्तान तरीके इंसाफ के उमर खान नियाजी कहते हैं 26वीं तरमीम का बोझ नहीं उठा रहे, अदालत में जेर समात इसका फैसला किया जाए। ऐसे में 27वीं तरमीम का मकसद 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के चुराने वालों को नवाजना है, इलेक्शन कमीशन हो या दीगर लोग। कैन यू इमेजिन कि ये पाकिस्तान है। और दूसरी तरफ नाज़रीन जवेद चोई साहब, मुझे उनके कई प्रोग्रामों में शिरकत होने का मौका मिला। एक्सप्रेस में प्रोग्राम करते एक बड़ा तवील वक्त रहा। खबर यह है कि उनकी तरफ से यह खबर आई है कि वो छोड़ रहे हैं। बज़ाहिर तो मुझे उसकी समझ नहीं, मेरी उनसे बात भी नहीं हो सकी, लेकिन एक तवील अरसा दिया क्यों छोड़े। उनसे तो हुकूमत मेरे इतलात के मुताबिक नहीं है, बड़ा अच्छा कालम लिखते हैं, किसी को उनसे इख्तलाफ हो सकता है, किसी को पसंद हो सकता है, लेकिन ये क्या तरीका है। ये तो बहरहाल वो अपनी बात बताएंगे तो बताएंगे। आजकल लगड़ भगड़, हमें सीनियर सहाफी समझाते थे बेटा 10 खबरें आपकी मिस हो जाएं, लेकिन एक झूठी खबर नहीं देनी। सहाफी के पास उसकी क्रेडिबिलिटी होती है, अगर वो सिफर हो गई तो लोग सहाफियों को जूते मारेंगे। अब ऐसे लगड़ बगड़ चमचे करचे आए हैं। मैं ईमानदारी से कहता हूं, जब मैं उनकी खबरों को उनको सुनता नहीं, जब एक्स पे मैं ज्यादा जाता हूं देखता हूं तो मैं काउंटर चेक करता हूं तो वो खबरें बेसलेस झूठी होती हैं। पता चलता है उन्हें सिर्फ एक व्हाट्सएप आया पढ़ दो। तो हमें सीनियर साफी बताते थे कि खबर देने से पहले आपको क्रेडिबिलिटी उसको 3-4 सोर्स से चेक करो, काउंटर चेक करो, फिर काउंटर चेक करो, क्योंकि साफी को देखने वाले और सुनने वाले उस पर यकीन रखते हैं कि ये आईना है। अगर आईना दागदार होगा तो वो क्या दिखाएगा। लेकिन उन्हें क्या बताएं कि इस मुल्क में आईना मुंह पे लगे दाग मिटाने की बजाय आईना तोड़ने की रवायात चल रही हैं। बदनसीबी है इसमें लगड़ बगड़ चमचे करचों को सिफारिश, दबाव या दहशत की खातर आप मीडिया को भी मसक कर रहे हैं। आप अदलिया से भी उनकी रोक रहे हैं। आप जमहूरी लोग हो, चाहे पीपल्स पार्टी है, एक जमहूरी जमात है, किसी को इख्तलाफ हो, किसी को नून लीग है, MQM है, जमीयत उलमा इस्लाम है, पीटीआई पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन जमात है, जिसे मौजूदा हुक्मरान भी कहते हैं कि इस वक्त इमरान खान को झुकाना या पब्लिक सपोर्ट इमरान खान से लेना मुश्किल नहीं नामुमकिन है। तो भाई उसका लीडर जब सुहेल अफरीदी वजीर आला जाता और वो जाके आज जो उन्होंने डयाला जेल के बाहर गुफ्तगू की, उन्होंने कहा, सुहेल अफरीदी ने कहा कि हम औरतों के बाल, वो मेरी भी बहनें हैं वहां KPK में बलूचिस्तान, जिनके भाइयों ने देख रहे थे वो नंगे पांव फिरे। खुदा के लिए सोचो, ये लम्हा फिक्रिया है हुक्मरानों और उनके लाने वालों के लिए। ये रविश ना डालो। आप अंगा मुल्क में लगी हुई नफरत की आग को पेट्रोल से सुलगा रहे हो, दामन किसी का नहीं बचेगा। गुजारिश है कि आपने साफियों का एक तवील मौशी कत्ल कर दिया। मजहर अब्बास साहब मेरे भाई हैं, मैं इनके साथ, मैं PUJ का सदर था जब सिर्फ तंजीम एक थी PUJ, वो PFUJ के हुमा अली, सैयद हुमा अली साहब हमारे सदर थे, वो सेक्रेटरी जनरल थे। मुशर्रफ के हालात 77 दिन मूवमेंट चलाई, यही मोहतरम नवाज शरीफ आई, शहीद बेनजीर साहब आई, इमरान खान साहब आया, हर लीडर हर वकला आए, तमाम पार्टियां इस काफ लीग की उस वक्त की। लेकिन ना किसी पे पर्चा हुआ, ना कोई अगवा हुआ, ना कोई बेरोजगार हुआ, ना किसी को धमकियां दी गई।
آج کیسی جمہوریت ہے؟ وہ تو ڈکٹیٹر تھا مشرف، آپ سے تو اچھا تھا، کم سے کم ماؤں بہنوں بیٹیوں کے مقدر رشتوں کا۔ عالیہ حمزہ کی پنجاب میں پی ٹی میں مین قربانی ہے، یاسمین راشد تو بازی لے گئی، 74 سالہ خاتون جو آج بھی ڈٹ کے کھڑی ہے، 2 سال سے زیادہ جیل میں اس کو ہو گیا ہے۔ وہ ان ماؤں کا قرض تم پر ہے، آج جو ظلم ڈھا رہے ہو یہ ماؤں کی بددعاؤں، اور لاتعداد عورتیں، بچے، بزرگ جنہوں نے اختلاف کیا وہ لاپتہ ہو گئے۔ خدا کے واسطے یہ ظلم روکو، یہ طاقت صدا نہیں رہنی۔ تاریخ میں ظالم اور تکبر کی عبرتناک انجام ہے۔ سہیل افریدی نے کہا ہماری ماؤں کے کسی نے بہنوں کے بھائی بال نہیں دیکھتے تھے، انہوں نے کہا میں لاشیں اٹھاتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس ملک سے محبت ہے۔ مجھے بتا دیں تاریخ میں محترم وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ، جناب سرفراز بگٹی صاحب، چلو وہ تو وزیر اعلیٰ عوام کے نہیں ہیں لیکن بلوچستان کے تو ہیں، مراد علی شاہ صاحب، یہ 3 وزیر اعلیٰ ہیں اس وقت۔ ایک بتا دیں تاریخ میں 78 سالہ بتائیں کتنے وزیر اعلیٰ دوسرے صوبے میں اپنی پارٹی کے سربراہ ملے اور 5 دفعہ اسے ملاقات نہ کی جائے اور تھانے دار اور ڈپٹی انہیں روکے پولیس۔ علیمہ ہاں عمران خان کی بہن کو آپ نے گرفتار کر لیا، نورین صاحبہ کو کر لیا، اس کی بیوی کو رکھا، کیا وہ کمزور ہوا؟ کیا آپ اس کو نظر انداز کر کے 26ویں ترمیم لائی، 87ویں منظور ہو جائے گی، آپ 28ویں بھی لا سکتے ہو، 32ویں لا سکتے ہو، آپ عوام کو سانس لینے کا حق بھی چھین سکتے ہو، لیکن اب دلوں میں لوگوں کے محبت نہیں پیدا کر سکتے۔ محبت کرنے کے لیے آپ کو اداروں انسانی حقوق کی پامالی ختم کرنی ہوگی، انصاف کا بول بالا کرنا ہوگا، آئین اور قانون کی حکمرانی کرنی ہوگی، ورنہ یاد رکھ لو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ نواز شریف صاحب اٹھو، اب بھی وقت ہے، اب بھی وقت ہے، اپنا سیاسی کردار ادا کرو۔ آصف علی زرداری صاحب، آپ ذوالفقار علی بھٹو کے داماد ہیں، جس نے سولی پہ لٹک گیا لیکن ڈکٹیٹر سے ڈیل نہیں کی، آپ ڈیل کر کے صدر بن گئے۔ نواز شریف صاحب، آپ کی 2 دفعہ حکومت گئی، تیسری دفعہ سپریم کورٹ نے کہا آپ اب بھی جمہوریت سے سبق نہیں سیکھ رہے اور آپ بند کمروں کے فیصلوں کو اپنی پارٹی پر اور قوم پر مسلط کرنا چاہتے ہو۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ یہ اقتدار تو جانا ہی جانا ہے، جو آپ بیج بو رہے ہو اس کو آپ کو کاٹنا ہوگا۔ متی اللہ جان صاحب کیا کہتے ہیں، مختصر اور حسنا، غالباً ثاقب بشیر صاحب ہیں ان کے ساتھ، یہ سنیے۔ کو شرمندہ کیا جائے، ہیوملیٹ کیا جائے، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے یا 27ویں آئینی ترمیم ہے، اس کا جب تک سپریم کورٹ فیصلہ نہیں کر لیتی نئے ججوں کو تعینات نہیں ہونا چاہیے، یا ان کے کوئی تحفظات ہے۔ اور وہ حکومت یہ چاہتی ہے، پارلیمنٹ کے کچھ حکمران اتحاد کے لوگ چاہتے ہیں کہ نیا حل متعارف کرایا جائے تاکہ ان ججوں کو ہیوملیٹ کیا جائے، انہیں شرمندہ کیا جائے اور انہیں یہ پابند کرایا جائے کہ اگر آپ کو 26ویں یعنی ترمیم پسند نہیں تھی پھر آپ حلف کیوں اٹھا رہے ہیں، 27ویں پسند نہیں ہے پھر آپ حلف کیوں اٹھا رہے ہیں، اور جو حلف نہیں اٹھاتا آپ کو پتا ہے وہ پھر گھر جاتا ہے، اور یہی کچھ جنرل ضیاء الحق نے کیا۔ ناظرین، اگر ججوں کو اگر غیر محفوظ ہے انہیں بیوروکریسی کی طرح قابو کرنے کے لیے اسلام آباد کے 5 جج پسند نہیں ہے، بلوچستان بھیج دو، کے پی کے بھیج دو، تو انصاف کس سے کرواؤ گے؟ طوفان اور انقلاب پاکستان کے پہ دستک دے رہا ہے، اس سے پہلے کہ عوام اپنے ہاتھ میں نکلے اس کا کچھ بندوبست کر لیں۔ انقلاب دستخط دے رہا ہے، جاگو پاکستان کے لیے، ترمیموں کے پیچھے چھوڑو، انصاف پیدا کرو۔ ناظرین، یہ وہ حالات ہے، لگڑ بگڑ چمچے خرچے خوب بول رہے ہیں، کوئی بات نہیں، ٹڈی کو جتنے مرضی پر لگ جائے وہ پہاڑ کراس نہیں کر سکتی، اسی لیے کسی نے کہا تھا یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔